पाकिस्तान में चंद रोज में कौमी सतह पर इंतखाबात होने वाले हैं। ऐसे में माहिरीन को खदशा है कि सोशल मीडिया पर मिस और डिस इन्फॉर्मेशन ज्यादा फैलाई जाएंगी। पाकिस्तान में आम शहरी डिस इन्फॉर्मेशन का शिकार हैं। प्रोपेगेंडा, गुमराहकुन और गलत मालूमात का फैला वोटरों के फैसलों पर असरअंदाज हो रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से तैयार किए गए मवाद, खुसूसन डीप फेक वीडियोस की वजह से जाली खबरों में इजाफा हो सकता है। पाकिस्तानियों, सबसे पहले मैं उस तारीखी काविश इमरान खान की आवाज में रिकॉर्ड किया गया ये खिताब दिसंबर में मंजर आम पर आया था। हालांकि वो मई में अपनी गिरफ्तारी के बाद से लेकर अब तक जेल में हैं। आप सब शायद सोच रहे होंगे कि जेल में मेरा क्या हाल है। सबसे पहले मैं ये वाज़ेह करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी की खातिर जेल में रहना मेरे लिए इबादत के मुतरादिफ है। लेकिन दरअसल ये आवाज़ इमरान खान की नहीं थी, बल्कि इनकी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस खिताब को इनकी आवाज़ में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या AI के जरिए रिकॉर्ड किया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू के कुछ सेकंड की फुटेज इमरान खान की एक पुरानी वीडियो से ली गई थी, जैसा कि आप इस रिवर्स इमेज सर्च में देख सकते हैं। बाकी ऑडियो AI की मदद से बनाई गई और इस बात को इस वीडियो में भी वाज़ेह किया गया। फिर भी कई लोग ये यकीन कर बैठे कि ये असल में इमरान खान की ही आवाज़ थी। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के एक हालिया सर्वे के मुताबिक AI के सबब फैलने वाली गुमराह कुन और गलत मालूमात अगले 2 साल के अरसे में सबसे बड़ा खतरा होंगी। इस सर्वे रिपोर्ट में कहा गया है कि गलत मालूमात और इससे मुंसलिक समाजी बदअमनी इस साल एक अहम मसला होगा। ये बात और भी अहम इसलिए है कि इस साल अमेरिका, भारत और पाकिस्तान समेत कई ममालिक में इलेक्शन होने वाले हैं, जिनमें मजमूई तौर पर 2 अरब से ज्यादा अफराद वोट डालेंगे। इस रिपोर्ट के मुताबिक मिस और डिस इन्फॉर्मेशन इन 5 बड़े खतरात में शामिल है जिनका पाकिस्तान को सामना है। पाकिस्तानी मुआशरे में बेचैनी और अदम इत्मीनान पाए जाते हैं। अवाम का रियासती इदारों पर एतमाद नहीं। ऐसे में पॉपुलिस्ट बयानिए का सहारा लेकर गलत मालूमात, प्रोपेगेंडा और आधा सच फैलाकर सूरत हाल से फायदा उठाया जाता है। पाकिस्तान में सियासतदान AI को सिर्फ अपना असर और रसूख बढ़ाने के लिए नहीं, बल्कि प्रोपेगेंडा के लिए भी इस्तेमाल कर रहे हैं। अमेरिकी थिंक टैंक इंस्टीट्यूट ऑफ पीस में शाया होने वाले एक मजमून के मुताबिक AI के जरिए बनाई गई जाली तस्वीर अक्सर खवातीन की फौहश तस्वीर पर मुश्तमिल होती हैं। मसलन इस टेक्नोलॉजी के जरिए किसी भी एक खातून का चेहरा उरिया लिबास पहने किसी दूसरी खातून के जिस्म पर लगा दिया जाता है। इस तरह ये टेक्नोलॉजी नस्ल परस्ती और मुआशरे में तासुब और तफरीक की दीगर अक़साम का सबब भी बन सकती है। हमने कई ट्रांसजेंडर खवातीन को अपनी जिंदगियों से हाथ धोते देखा है। उनके कत्ल हुए हैं, उनको जान से मारा गया है और मैं सूरत हाल को उनके खिलाफ ऑनलाइन नफरत आमेज रवैयों और डिस इन्फॉर्मेशन का शाखसाना करार दूंगी। अब खदशा ये है कि AI ने पाकिस्तान में इलेक्शन के दौरान बड़े पैमाने पर गलत मालूमात के फैलाव के दरवाजे खोल दिए हैं और ये सूरत हाल इंतखाबात के नताइज को मुतासिर कर सकती है। वो वोटर्स जो जज्बाती हैं, हुकूमत से तंग आ गए हैं, वो सिर्फ यही सब सुनना चाहते हैं। अगर वो किसी कंटेंट से मुतमईन होते हैं तो फिर उनको ये परवाह नहीं होती कि ये जाली है। अगर पार्टी वाजे भी कर दे कि ये AI से बनाया गया है, उन्हें तब भी फर्क नहीं पड़ता और ऐसा पाकिस्तान में हो चुका है। हमने पाकिस्तान में इलेक्शन से पहले मिस और डिस इन्फॉर्मेशन की और भी मिसालें देखी हैं। इस वीडियो में हम एक हुजूम को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के लीडर जावेद लतीफ को मारते हुए देख सकते हैं। ये वीडियो हालिया दिनों में सोशल मीडिया पर इस दावे के साथ शेयर की गई कि जावेद लतीफ को जब अपने हलके के लोगों से वोट मांगने पर मुस्बत जवाब न मिला तो उन्होंने लोगों से बदतमीजी की, जिसके जवाब में एक हुजूम ने उन पर हमला कर दिया। लेकिन जब हमने गूगल लेंस के जरिए इस वीडियो से ली गई तस्वीर को ऑनलाइन सर्च किया तो पता चला कि ये वीडियो दरअसल नवंबर 2017 की है। उस वक्त शाया होने वाली खबर रसा इदारों की रिपोर्ट्स के मुताबिक जावेद लतीफ पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हामियों ने एक मुजाहरे के दौरान हमला किया था।
یہ مظاہرین تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان پر پولیس کریک ڈاؤن کے خلاف احتجاج کر رہے تھے۔ میرے خیال میں کچھ سیاسی جماعتیں ٹارگیٹڈ ڈس انفارمیشن پھیلانے کے معاملے میں دوسروں سے آگے ہیں۔ دوسرے لوگوں کو ہدف بنانے کے لیے ان کی اجتماعی کوششیں دراصل بہت ہی منظم ہیں۔ دیگر کچھ سیاسی جماعتیں بھی ایسا ہی کرتی ہیں، لیکن وہ ایسا بھدے انداز میں کرتی ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ وہ سب بنیادی طور پر یہ کہتے ہیں کہ ہم دوسروں کی غلط معلومات کا شکار ہیں، اور وہ صحیح کہتے ہیں کیونکہ وہ ایک دوسرے کو ٹارگٹ کرتے ہیں۔ غلط معلومات کے پھیلاؤ کا بڑا نتیجہ جو ان دنوں واضح طور پر نظر آ رہا ہے وہ کنفیوژن ہے، اور یہ اس قدر بڑھ چکی ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اب سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر باقاعدگی سے غلط خبروں کی تردید کرنا پڑ رہی ہے۔ حالیہ ہفتوں میں پوری قوت کے ساتھ پھیلنے والا ایسا ہی ایک دعویٰ الیکشن کا ملتوی ہونا ہے، جو دسمبر میں ایک پریس کانفرنس کے دوران پی ٹی آئی کے چیئرمین گوہر علی خان نے بھی کیا تھا۔ یہ خدشہ پیدا ہوتا ہے کہ شاید الیکشن کمیشن اب 8 فروری کو بھی الیکشن نہیں کرا رہا۔ الیکشن کمیشن نے متعدد بار ان دعووں کو بے بنیاد اور گمراہ کن قرار دے کر مسترد کیا ہے، یہاں تک کہ اس نے گمراہ کن خبریں پھیلانے والوں کے خلاف کارروائی کا اعلان بھی کیا۔ لیکن پاکستان میں انتخابات سے قبل غلط معلومات کا پھیلاؤ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ جعلی خبروں کے حوالے سے ہمارے ہاں بحث و مباحثہ گزشتہ انتخابات میں شروع ہوا تھا۔ 2018 کے الیکشن سے پہلے سیاسی جماعتوں نے غلط معلومات پھیلانے کے لیے سوشل میڈیا پر مربوط مہمات چلائیں۔ مثلاً اس وقت ٹویٹر اور اب ایکس کہلانے والے پلیٹ فارم پر سیاسی اہداف حاصل کرنے کے لیے ہیش ٹیگز کو اس قدر استعمال کیا گیا کہ وہ ٹرینڈ کرنے لگے۔ اس بارے میں پاکستانی میگزین دی ہیرلڈ کی ایک تفصیلی رپورٹ میں بیان کیا گیا ہے کہ 2018 میں ہیش ٹیگز کے ذریعے عدلیہ کو کیسے نشانہ بنایا گیا۔ سیاسی مخالفین کے خلاف ٹویٹر ٹرینڈز کا استعمال کیا گیا، اور پھر یہ معاملہ خوب چل نکلا۔ ان ٹرینڈز کے ذریعے جس مواد کی تشہیر کی گئی وہ واٹس ایپ کے ذریعے مزید پھیلایا گیا، اور در حقیقت اسی سے لوگوں کی رائے بدلی۔ 2018 میں عمران خان کے الیکشن جیتنے کے بعد ان کی سابقہ اہلیہ اور بچوں کی ایک تصویر وائرل ہوئی تھی، جس کے بارے میں دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ اس میں ان لوگوں نے اسرائیلی لباس ضبطاً کیا ہوا ہے، اور وہ تصویر اسرائیل میں لی گئی ہے۔ تاہم عمران خان کی سابقہ اہلیہ جمائمہ نے اس دعوے کی تردید کرتے ہوئے بتایا کہ یہ تصویر میکسیکو میں لی گئی تھی، اور اس میں انہوں نے مقامی روایتی لباس یا پونچو پہنے ہوئے ہیں، نہ کہ اسرائیلی لباس۔ لیکن پاکستان میں گمراہ کن اور غلط معلومات کا پھیلنا آخر اتنا بڑا مسئلہ کیوں ہے؟ ماہرین اس بات پر متفق ہیں کہ اس کی ایک اہم وجہ شرح خواندگی میں کمی ہے، بالخصوص دیہی علاقوں میں۔ اس کے علاوہ چونکہ ڈس انفارمیشن زیادہ تر آن لائن پھیلتی ہے، اکثر افراد کو یہ نہیں پتا کہ اس مسئلے سے نمٹا کیسے جائے۔ ہمیں یقینی طور پر ان خطوط پر سوچنا شروع کرنا ہوگا، اور اپنے ہاں اسکول کی سطح پر میڈیا سے متعلق تعلیم کی زیادہ سے زیادہ ترویج کرنا ہوگی، کیونکہ یہ وہ وقت ہوتا ہے، خاص طور پر ہائی اسکول کی سطح پر، جب نوجوان ذہن سیاسی شعور حاصل کر رہے اور دنیا کو سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ لیکن پاکستان میں ڈس انفارمیشن کی وجہ صرف تعلیم، خصوصاً انٹرنیٹ اور ڈیجیٹل میڈیا سے متعلق معلوماتی کمی ہی نہیں ہے۔ میرے خیال میں ایک بڑا مسئلہ نوجوان نسل کا روایتی میڈیا پر عدم اعتماد ہے۔ وہ زیادہ تر روایتی میڈیا کے ذریعے پیش کردہ اور تخلیق کردہ آراء سے اتفاق نہیں کرتے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اے آئی کا استعمال کچھ عرصے پہلے ہی عام ہوا ہے، لیکن یہ پھر بھی پاکستان میں جمہوریت اور سیاسی جماعتوں کے لیے خطرے کا باعث ہو سکتی ہے۔ اب ایسا بھی لگتا ہے جیسے پاکستان میں کئی افراد کو یہ اعتبار ہی نہیں کہ الیکشن منصفانہ اور جمہوری طریقے سے ہوتے ہیں۔ اس رجحان کا اندازہ 2018 میں ووٹ ڈالنے والوں کی تعداد سے بھی ظاہر ہوتا ہے، جب رجسٹرڈ ووٹرز میں سے صرف نصف کے قریب افراد نے ووٹ ڈالے تھے۔ اس صورتحال سے فائدہ اٹھانے والی قوتیں غیر جمہوری ہیں، اور اس ساری صورتحال میں جمہوریت ناکام ہو جاتی ہے۔ کیا آپ نے پاکستان میں آئندہ انتخابات کے حوالے سے کوئی جعلی مواد دیکھا ہے؟ اگر ہاں تو ہمیں fact checking@dw.com پر بھیجیں۔